बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप तमाम को बुरी आफात से बचाए, अपने हिफ्ज़ मान में रखे। दोस्तों, मईशत के अंदर ऐसी हैजानी की कैफियत बरपा है कि हर बंदा इस ज़िम्न में परेशान है कि यार हमारे आने वाले वक्त का क्या होगा, हमारे बच्चों का मुस्तकबिल क्या होगा। कई लोगों ने गोल्ड के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखी है अपने आने वाले वक्त के लिए, कि हमारे बच्चे जब जवान होंगे, उनकी शादियों का सिलसिला शुरू होगा या उनकी अच्छी पढ़ाई के लिए हमें पैसों की ज़रूरत होगी, तो हमें उस ज़ुमन में परेशान होने की ज़रूरत नहीं होगी। हमारे पास इतना बैकअप ज़रूर होगा कि जो भी उस वक्त की गोल्ड की कीमत होगी, हम उसको मार्केट के अंदर सेल करके अपने उस टाइम के मामला हैंडल कर लेंगे। बहुत सारे लोगों ने अपना पैसा डॉलर के अंदर इन्वेस्ट किया हुआ है। कई लोगों ने जो नई कॉलोनीज हैं उनकी फाइल जो है वो परचेज की हुई है कि हमारा पैसा आने वाले वक्त में डबल या ट्रिपल हो जाएगा। हमें कुछ करने की जरूरत नहीं होगी कि हम आने वाले वक्त में बहुत अच्छा गुजारा कर पाएंगे। आज मैं आपके लिए सारी चीजें एक्सप्लोर कर दूंगा कि आपके पास कौन कौन से सेफ इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस हैं कि आप अपना मुश्किल से कमाया हुआ पैसा, मुश्किल से बचाया हुआ पैसा थोड़ा थोड़ा करके इन्वेस्टमेंट करके बहुत अच्छा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। वीडियो को आखिर तक देखते रहिएगा। आज आपके लिए बहुत सारी चीजें एक्सप्लोर होने जा रही हैं कि आपके पास थोड़े टाइम के लिए थोड़े पैसे के साथ कौन कौन से सेफ और बेस्ट ऑप्शंस हैं इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी के लिए। अगर आप चैनल पर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जो भी नई वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो सबसे पहले बात करते हैं कि हमारे जो रवायती तरीकाकार है इन्वेस्टमेंट के लिए, वो ये है कि हमारे आबाओ अजदाद, हमारे अहल अहबाब के लोग जब भी देखते थे कि हमारे पास थोड़ा सा पैसा जमा हो गया, प्रॉपर्टी के अंदर इन्वेस्टमेंट कर लें, ये बहुत तेजी से ग्रो करेगी। बहुत सारे लोगों का ये ख्याल होता था कि यार गोल्ड के अंदर पैसा इन्वेस्ट करके गोल्ड को संभाल लें। कई लोगों ने डॉलर्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। कई लोगों ने इंश्योरेंस के प्लान ले लिए अपने बच्चों के नाम पे कि जब बच्चे बड़े होंगे उनके अखराजात बढ़ेंगे, उनके पढ़ाई के अखराजात होंगे, उनकी शादी के अखराजात होंगे, तो हमें उस उम्र में परेशान होने की जरूरत नहीं होगी। तो देखिएगा, आज मैं कंपैरेटिवली आपको बताऊंगा कि कौन कौन से इन्वेस्टमेंट ऑप्शन पिछले 2 दहाइयों से क्या क्या रिटर्न दे चुके हैं। तो सबसे पहले बात करता हूं प्रॉपर्टी की। अगर आज के दौर में हम देखें कि प्रॉपर्टी के अंदर हमारा क्या स्कोप है पैसे के वाले से, गुज़श्ता चंद सालों के दौरान जो प्रॉपर्टी के ऊपर टैक्सेस लगे हैं, गेन टैक्स, लोगों को इस टैक्सेस ने चकरा के रख दिया। लोगों के पास ये सेफ इन्वेस्टमेंट ऑप्शन नहीं रहा। लोग इनको सेफ इन्वेस्टमेंट ऑप्शन नहीं समझते। टैक्सेस इतने हैं, बहुत सारे लोग इस टैक्स को अपने ऊपर बोझ समझते हैं कि ये हमारे ऊपर अजाफी बोझ है, हम जो कमा रहे हैं वो हमारा ही होना चाहिए, उसमें से गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का कोई शेयर नहीं होना चाहिए। अगर होना भी चाहिए तो बहुत थोड़ा सा, क्योंकि ये हमारी इन्वेस्टमेंट है, हमारा पैसा है, हम इसको जहां चाहें इन्वेस्ट करें और उससे जितना चाहें मुनाफा कमाएं। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान उसके अंदर हिस्सेदार नहीं होनी चाहिए। ये लोगों की परसेप्शन है कि हमने ये मुश्किल से पैसा कमाया हुआ है, मुश्किल से पैसा जमा किया हुआ है, अपना पेट काट के, अपने बच्चों के अखराजात कम करके, अपने हालात को टाइट करके, तो हम इसमें से गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को क्यों टैक्स के सूरत में पैसा दें। कुछ लोगों ने इन्वेस्टमेंट की है इंश्योरेंस प्लान के अंदर। बहुत सारे लोग इस चीज पे मुत्फिक नहीं है कि इंश्योरेंस करवानी चाहिए या नहीं। ये कन्फ्लिक्टेड बात है। बहुत सारे उलमा इसमें मुत्फिक हैं और बहुत सारे उलमा इस चीज पे मुत्फिक नहीं है कि इंश्योरेंस, हेल्थ की इंश्योरेंस, मेडिकल की इंश्योरेंस, लाइफ की इंश्योरेंस वो बंदा हासिल करके उससे आने वाले वक्त में बेनिफिट की सूरत में इन्वेस्टमेंट करे। जहां पे बात कन्फ्लिक्ट हो जाती है, जहां पे जहन मुत्फिक नहीं होते, तो वो एक डाउटफुल चीज हो जाती है, वहां से अवॉइड करना चाहिए। अगर आप गोल्ड के अंदर पैसा इन्वेस्ट करके बैठे हुए, आपने टिक्कियां ले ली, उसके बिस्किट ले लिए, या उसके बड़े साइज के कट आते हैं, आपने वो खरीद लिए। आप अंदाजा करें, अगर आप 10 लाख रुपए आज के दौर में गोल्ड के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपके पास कितना गोल्ड आएगा। मिसाल है 5 तोले, 2 लाख रुपए भी तोला अज्यूम कर लें। रॉ गोल्ड की मैं बात कर रहा हूँ, प्रोसेस्ड गोल्ड की बात नहीं कर रहा। 2.5 लाख लगा लें। अगर आप 2.5 लाख रुपया फी तोला भी हो आज के दौर में, 10 लाख रुपए के अंदर कितना गोल्ड आएगा, 4 तोले। तो जिस बंदे ने 10 लाख रुपए इन्वेस्टमेंट करके अपने आने वाले वक्त के लिए पैसा बाउंड कर लिया, तो सोचे उसकी सोच का महवर क्या होगा। अज्यूम आने वाले वक्त में वो गोल्ड 10 लाख रुपए फी तोला हो जाता है,
گولڈ کی ٹوٹل مقدار کتنی ہے؟ 4 تولے. گولڈ کتنے کا ہو جائے گا ٹوٹل؟ 40 لاکھ روپے کا. اب یہاں پہ دیکھیے گا کہ اگر کوئی بندہ 15 سال، 18 سال، 20 سال 10 لاکھ روپے باؤنڈ کر کے صرف 40 لاکھ روپے کی حد تک پہنچتا ہے تو میں سمجھتا ہوں اس نے بہت کچھ کما دیا. اب ڈالرز کی بات کر لیں. بہت سارے لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ ہم ڈالرز کے اندر انویسٹمنٹ کر کے اچھا پیسہ کما لیں گے. آپ کو اگزامپل دیتا ہوں. آج سے لگ بھگ 2 دہائیاں پیچھے چلے جائیں. اس وقت ازیوم کے ڈالر کا ریٹ تھا 50 روپے. آپ اس کے اندر انویسٹمنٹ کرتے ڈالرز کے اندر 50,000 کی، تو آپ کے پاس کتنے ڈالر آتے؟ 1,000. آج ڈالر کا ریٹ کیا ہے؟ 300 روپے، لگ بھگ 280 ہے. کھلا ڈلا آپ لگا لیں کہ 300 روپے کا. 300 روپے کا ڈالر، $1,000 ہمارے پاس تھا اس وقت، تو ٹوٹل ہمارے پاس سرمایہ کتنا آیا؟ 3 لاکھ روپیہ. 50,000 روپیہ 20 یا 25 سالوں کے بعد 3 لاکھ روپے کی حد تک پہنچا. تو اب دیکھیے گا جن لوگوں نے اس ٹائم 50,000 روپے انویسٹمنٹ کی ڈالرز کے اندر، انہوں نے کیا کمایا. اور ازیوم جن لوگوں نے انشورنس کے اندر انویسٹمنٹ کی، 20 سال کا پلان لے لیا یا 18 سال کا پلان لے لیا، ان کا ٹوٹل پیسہ انویسٹ ہوا 4 لاکھ روپیہ. 20 سال کی میچورٹی کے بعد ان کے پاس ٹوٹل کتنا پیسہ آنا ہے؟ 20 لاکھ روپیہ. آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ پراپرٹی کے ڈور بھی کلوز ہو گئے، گولڈ کا ڈور بھی کلوز ہو گیا، ڈالرز کا حال بھی دیکھ لیا آپ نے، انشورنس پلان بھی آپ کے سامنے ہے. تو یہ تمام چیزیں آپ کے سامنے کھلی کتاب کی طرح ہیں. اگر آپ ان میں سے کوئی آپشن چوز کر لیتے 10-15 سال کا بیک اپ رکھ کے، تو آج آپ کا پیسہ کہاں ہوتا؟ اس کی ورتھ کیا ہوتی؟ جو انفلیشن کا ریٹ ہمیں ہٹ کر رہا ہے اس کا مقابلہ ہم کیسے کر پاتے ہیں؟ آج آپ کے لیے آپشن ہے، ابھی بھی ٹائم نہیں گزرا، ابھی بھی آپ کے پاس آپشن ہے کہ آپ سٹاک مارکیٹ کے اندر انویسٹمنٹ کریں. بہت سارے لوگ سٹاک مارکیٹ کو نہیں سمجھتے. اس کی سمجھ رکھنی چاہیے، اس کی سمجھ ہونی چاہیے. اگر آپ سٹاک مارکیٹ کے اندر پیسہ انویسٹ نہیں کرنا چاہتے، میوچل فنڈ آپ کے پاس آپشن ہے. آپ لو رسک کے اندر انویسٹمنٹ کر لیں، میڈیم رسک کے اندر انویسٹمنٹ کر لیں، آپ ماڈریٹ رسک کے اندر انویسٹمنٹ کر لیں. ہائی رسک میں نہیں جانا چاہتے، اگر آپ نے اس وقت 10,000 روپیہ، جسٹ 10,000 روپیہ انویسٹ کیا ہوتا کسی میوچل فنڈ کے اندر، سٹاک کے اندر، تو آج پتہ کتنی ورتھ ہوتی اس کی؟ لگ بھگ 1 کروڑ روپیہ. یہ ہے ورتھ اس کی سٹاک کی، یہ ہے ورتھ میوچل فنڈ کی. اس میں انویسٹمنٹ ہوتی کیا ہے؟ آپ ہر مہینے ہوگا کر لیں، نہیں ہوگا کوئی باؤنڈنگ نہیں ہے. اگر آپ ہر مہینے 5,000 روپیہ بچا سکتے ہیں اپنی انکم میں سے، تو آپ ہر مہینے 5,000 روپیہ کر کے انویسٹمنٹ کرتے چلے جائیں. یاد رکھیے گا یہ ٹینور آپ کو کم از کم 15 سے 20 سال کا رکھنا چاہیے. اگر آپ اس سے کم عرصہ کے لیے انویسٹمنٹ کرنا چاہیں گے تو آپ کو اس سے اتنے رزلٹ نہیں ملیں گے جتنا آپ کو سبز باغ دکھائے جائیں گے. تو یاد رکھیے گا کہ جب بھی آپ میوچل فنڈ یا سٹاک کے اندر انویسٹمنٹ کرنا چاہیں تو آپ کے لیے سٹاک مارکیٹ اور میوچل فنڈ ایک کھلا آپشن ہے. آپ ان دونوں میں سے کوئی بھی راستہ اختیار کر لیں، آپ سٹاک کے اندر ہی چلے جائیں. جو سب سے اچھی کمپنی آپ کو لگتی ہے، جس کی مصنوعات آپ اپنی زندگی کے اندر روزمرہ روٹین کے اندر استعمال کرتے ہیں، آپ اس کمپنی کے سٹاکس خرید لیں، اس کمپنی کے شیئرز خرید لیں. آپ کو اندازہ ہو جائے گا چند ہی سالوں کے اندر کہ ڈیویڈنڈ سے آپ کی چاندی ہو جائے گی. کمپنیوں نے اپنے انویسٹر کو ایسا نوازا ہے ڈیویڈنڈ کے ذریعے کہ آپ سوچ کے حیران رہ جائیں گے. اگر کسی بندے نے 1 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹ کی سٹاکس کے اندر، تو یقین جانے 20 لاکھ روپیہ، 25 لاکھ روپیہ ڈیویڈنڈ کی صورت میں ان کو ملا ہے. بونس شیئر اس سے اگلا مرحلہ کہ بونس شیئر بھی جب ان کو مل گئے تو ان کی چاندی مزید ہو گئی، بلکہ چاندی کو گولڈ کے اندر تصور کر لیں. یعنی یہ ایک ایسا آپشن ہے کہ یہاں پہ آپ انویسٹمنٹ کر کے 15 سال 20 سال کا عرصہ بھول جائیں. تھوڑا تھوڑا پیسہ انویسٹمنٹ کریں، زیادہ نہیں، زیادہ کی میں بات نہیں کر رہا. تھوڑا تھوڑا پیسہ 5,000 7,000 4,000 10,000 جتنا آپ آسانی سے بچا سکیں بچانا چاہیے. بچا نہیں سکے بچانا چاہیے. یہ آج کے دور کا بچائے ہوئے 5-10 ہزار روپیہ آپ کے آنے والے وقت کا بہت ہی خیر خواہ ہوگا. تو دوسرے آپشن پہ اگر آپ کے پاس پیٹرولنگ ایجنسیز آ جائیں، پیٹرولنگ کمپنیز آ جائیں، ماڑی پیٹرولیم دیکھ لیں. اگر آپ پی ایس او کا پیٹرول یوز کر رہے ہیں، آپ پی ایس او کے سٹاکس خرید لیں، وہ بہت اچھی کمپنی ہے، اس سے آپ کو بہت اچھا ریونیو جنریٹ ہو جائے گا. اگر آپ اس میں نہیں جانا چاہتے تو آپ کسی میڈیسن کی کمپنی کے اندر انویسٹمنٹ کر لیں. لکی کور ایسا آپشن ہے کہ آپ حیران رہ جائیں گے، آپ دھنگ رہ جائیں گے. اس کے علاوہ لکی سیمنٹ کا کام نہیں رکنے والا.
آپ اس کے اسٹاکس خرید سکتے ہیں اپنے سرمائے کو 2 گنا 4 گنا 10 گنا تک بڑھانے کے لیے، 20 گنا تک بڑھانے کے لیے۔ اگر آپ ان انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز کے اندر انٹرسٹ رکھتے ہیں تو آج ہی اسٹیپ اٹھائیے، پیسہ بچائیے، انویسٹ کیجیے، اپنے آنے والے وقت کو سیکیور کیجیے، اپنے بچوں کا مستقبل سیکیور کیجیے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی اس کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ جو بھی نئی ویڈیو اپلوڈ ہو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔